मरवा साहब कल 5वीं मरतबा CM KPK जो है वो अडियाला जेल गए हैं, लेकिन मुलाकात नहीं करने दी गई। सुप्रीम कोर्ट से वो रुजू कर चुके हैं, हाई कोर्ट से भी कर चुके हैं, पार्लियामान में भी वो आए हैं, लेकिन मुलाकात नहीं हो रही। तो अब PTI क्या करेगी, अगला लाएअमल उनका क्या होना चाहिए? इसको रोकने के लिए उन्होंने कल KP हाउस पे छापा भी मार दिया ताकि आइंदा इस्लामाबाद ही ना आए। देखिए ज्यादती कर रहे हैं, ये खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के मैंडेट की भी तवीन है। एग्जीक्यूटिव चीफ है एक सूबे के, उस सूबे के अवाम की और उस सूबे के पार्लियामान की तवीन है। क्या हो जाएगा वो अगर वो खान से मिल लेता है? क्यों इतना अना का मसला बना दिया है? बहुत अफसोस होता है। और फिर KP हाउस में वारंट ले जाके खड़ा होना, यानी आप क्या पैगाम दे रहे हैं? इतनी फिसैयत न करे, इतना जुल्म न करे, सारे दरवाजे उसने खटखटा दिए, आप कोई रास्ता ही नहीं छोड़ रहे। मरवा साहब ये बताएं कि 27वीं आईनी तरमीम इतनी नागुज़ीर क्यों है आपकी नज़र में? वाकई इसकी ज़रूरत थी अभी? नहीं, मेरा ख्याल है कि ये जिन आइटम्स पे या जिन आर्टिकल में अमेंडमेंट करना चाहते हैं, मुझे दो चीज़ों पे बड़ा मैं खाइफ हूँ। एक तो एग्जीक्यूटिव को इख्तियार देना कि वो अदल करें, यानी आपका अदालती निज़ाम पे आपने क्या छोड़ दिया कि अब आप यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल से आप अदलिया से इख्तियार लेके एग्जीक्यूटिव को दे रहे हैं। दुनिया में किस मुल्क में इंतजामी अफसरान जज होते हैं? यहाँ आपने मिलिट्री ट्रिब्यूनल को भी जज के इख्तियार दिए हुए हैं, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स को आप, ये मुशर्रफ ने 2002 में ख़त्म किया था, लेकिन 1995 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था कि किसी सूरत में एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट अदालती इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकते। और आप इन लोगों को इख्तियारात दे रहे हैं जिन्होंने इलेक्शन में इंसाफ का, हक का, मेरिट का कबाड़ा किया। यानी इनसे कोई क्या तवक्को रखेगा? 243 वाली जायज़ है जो आर्टिकल 243 में तरमीम आ रही है? नहीं, उस तरमीम को ये देखना होगा। अगर वो हुकूमत से ये इख्तियार लेते हैं कि सर्विस चीफ की तकर्री कोई आर्मी ऑफिसर करेगा, फिर तो सरासर जुल्म है पाकिस्तान के साथ। और बहुत ही ज्यादा सिविलियन बालादस्ती जो है वो चकनाचूर हो जाएगी। लेकिन अगर किसी नाम की तब्दीली है तो नाम की तब्दीली से शायद ही कोई फर्क पड़े, सिविलियन बालादस्ती जो है वो मुतासर नहीं हुआ। अपोजिशन लीडर के लिए अभी तक जो है वो उसकी तकर्री का नोटिफिकेशन नहीं हुआ, उसको आप कैसे देखते हैं? क्या आपने सिग्नेचर किए थे अपोजिशन लीडर के लिए जो PTI ने जमा करवाई थी? मुझे किसी ने कहा ही नहीं है। मुझे तो ये जो इन्होंने पार्टी बनाई है, ग्रैंड अलायंस बनाया है, कभी इसकी दावत नहीं दी है। मैं तो शायद रांदे दरगाह हूँ, तो लिहाजा सिर्फ आपको गालियाँ मिलती हैं PTI से? बस मेरा ख्याल है, मुझे नहीं, वहाँ तो गालियाँ सबको मिलती है। आप भी अगर हिस्सा लेना चाहें तो सर जो ग्रैंड अलायंस बना है अपोजिशन का, उसमें PTI के अलावा दूसरी जमातें भी हैं, उनकी तरफ से भी कोई रब्ता नहीं किया गया आपके साथ? नहीं, मैं देखिए मेरे साथ बहुत सारी पार्टियों के जो काबिरीन हैं, बड़े मेरे साथ खुशगवार ताल्लुकात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रहे मैंने के साथ हर ओहदेदार के साथ मेरे अच्छे ताल्लुकात है। मेरे ताल्लुकात अच्छे हैं, लेकिन ये पार्टी के अंदर आपके साथ खसूसी सलूक करता कौन है? बैरिस्टर गोहर है, सलमान अगर मुराजा है, कौन है जो आपको PTI में नहीं देखना चाहता? अब इस बात में मैं पढ़ता ही नहीं, ठीक है ना जी। हमारी परवाज अब खुद इन्होंने अलहदा की हुई है, तो अलहदा परवाज में भी थोड़ा बहुत मजा आ ही जाता है। नरवल साहब ये बताइएगा, 26 आईनी तरमीम के बाद वज़ीर आला को खुद आना पड़ता है, मुलाकात करनी पड़ती है कि इमरान खान के केसेस फिक्स कर दिए जाएं। 10 महीने हो गए, केस फिक्स नहीं हो रहा है। तो 27वीं आईनी तरमीम के बाद PTI के लिए कोई स्पेस होगी, या PTI को स्पेस बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? देखिए, अदलिया का कबाड़ा उस वक्त निकला जब काजी फैज़ ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। आज मुल्क में अदालत की जो शबी या जो चेहरा मस्ख हुआ है, इंसाफ जो मफकूद हुआ है, और ये मुल्क में जो तबाइफुल मलूकी का समा है, इस सब की जिम्मेदारी काजी फैज़ ईसा पर आयद होती है। उन्होंने उस वक्त न कि सिर्फ PTI को भेंट के निशान से महरूम किया, बल्कि वो तमाम रास्ते हमवार कर दिए फ्लोर क्रॉसिंग के अपने फैसलों के जरिए कि जाके अब हम रिजर्व सीटों से भी महरूम हैं। अदलिया में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी बन गया है, यहाँ 2 ताई अक्सरियत भी मिल गई है। इस सब तमाम गन की जो आबियारी हैं वो 27वीं तरमीम में PTI के साथ खड़े होंगे या हुकूमती साइड में कैद, क्योंकि बस तरमीम अच्छी भी हो सकती है? देखिए, मैं मुसव्वदा पढ़ूंगा,
مجھے پی ٹی آئی اگر کہے گی کہ ہمارا ساتھ دیں تو ذات من دوں گا، لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ یہ جو شرکت کے لیے دعوت دی ہے پڑھے تو صحیح نا، ابھی پڑھے بغیر اگر بائیکاٹ کر دیں تو یہ کوئی ریشنل منطقی یا کوئی مدلل جواب نہیں ہے۔ پہلے پڑھیں، کوئی چیز اگر عوام کے فلاح میں ہے اور پاکستان کے فلاح میں ہے تو میرا خیال ہے کہ اس میں شاید پاکستان تحریک انصاف کو جس طرح پیپل پارٹی نے کل بڑی اچھی بات کی، بلاول بھٹو زرداری نے کہ NFC ایوارڈ پہ کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، 18ویں ترمیم کو، آئینی ترمیم کو رول بیک نہیں کیا جائے گا۔ اگر ایسی صورتحال ہے تو ایسی جماعتوں کا ساتھ دیں۔ کیا بلاول بھٹو کی باتوں پہ آپ کو یقین ہے؟ نہیں، بلاول بھٹو جو ہے اس نے یہ CEC کے فیصلے سنائے ہیں تو لہٰذا یقین تو کرنا پڑے گا۔ 26 نومبر آ رہا ہے، کوئی آپ لانگ مارچ، کوئی احتجاج دیکھ رہے ہیں اسلام آباد میں پی ٹی آئی کی جانب سے عمران خان کی رہائی کے لیے، اور 26 نومبر جو گزشتہ سال ہوا تھا اس سے متعلق؟ مجھے کوئی احتجاج ہوتا ہوا نظر نہیں آیا۔ فیصل واڈا نے تو کہہ دیا یہ پھینٹا لگے گا، خان اگر آئیں گے تو صاحب کی رہائی پھر کیسے ہوگی؟ وہ اگر نہ بھی کہتے پینٹا پھر بھی لگنا تھا۔ خان صاحب کی رہائی پھر کیسے ممکن ہے؟ اور جنید اکبر کی وارنٹ کی گرفتاری پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا موقف ہے آپ کا؟ مجھے علم نہیں ہے، ایک مقدمے کا پتہ چلا ہے، یہ دونوں کو ڈرا رہے ہیں کہ اب اسلام آباد آئندہ نہ ہو، یہ اس وجہ سے گئے ہیں۔ سہیل افریدی کی حکومت کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ جس طرح سے وہ دیکھیے حکومت تو ابھی بنی ہی نہیں ہے، تھوڑا چلنے تو دینا۔ وہ بیچارہ تو وزارت اعلیٰ چھوڑ کے روزانہ ادھر پھر رہا ہوتا ہے خان سے ملنے کے لیے، تھوڑی سی حکومت ہونے دے، 5-6 مہینے کے بعد کوئی آدمی اسیسمنٹ کر سکتا ہے۔ ٹرانسپیرنسی ہے، کرپشن سے پرہیز کر رہے ہیں، میرٹ پہ لوگوں کو مناصب دے رہے ہیں، یہ سب چیزیں جو ہیں 6 ماہ میں پتہ چل جائے گی۔ سرد صاحب، پاکستان اور افغانستان کے درمیان مذاکرات کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں، اور پھر خیبر پختونخوا میں صرف امن و امان کی صورتحال؟ دیکھیے پاکستان اور افغانستان کے مابین جو بات چیت ہو رہی ہے اس کے نیسیسری اسٹیک ہولڈرز ہیں خیبر پختونخوا کے عوام۔ اگر خیبر پختونخوا میں بتخوری ہو رہی ہے، چینہ جپٹی ہے، ڈکیتیاں ہیں، اور یہ تمام جو ہے عسکریت پسندی کے آڑ میں ہو رہی ہے، تو لہذا کیوں کر آپ علاقے کے لوگوں کو محروم کر سکتے ہیں کہ آپ اس بات چیت میں حصہ نہ لیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ مرکزی حکومت اگر ڈائریکٹ ان کے ساتھ بات کرتی ہے اور افغان حکومت جو ہے وہ جواب دے دیتی ہے کہ ہم نے آپ کی بات قطعاً نہیں مانی ہے، تو لہذا ذمہ داری کس پہ ہوگی؟ ذمہ داری وفاقی حکومت پہ ہوگی۔ آپ خیبر پختونخوا کی حکومت کو، عوام کو اس میں انوالو کریں، جرگے کی شکل میں ان کو جانے دیں، اور پھر یہی لوگ قبائلی عمائدین یا جرگے اکابرین آئیں گے، خود عوام کو بتائیں گے کہ جی وہ تو کوئی بات ہی نہیں مان رہے، خیبر پختونخوا کے ساتھ۔ مرغت صاحب یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کے پیغام جاری کی تھی جو کہ ٹانک کے علاقے سے تھی، اور خواجہ آصف کا یہی موقف ہے کہ یہ سب کچھ ادھر افغانستان سے ہو رہا ہے، اور وہ کہہ رہے تھے جو TTP نے مطلب ویڈیو بیان جاری کی ہے کہ ہم ٹانک پر موجود ہیں اور ہم مطلب ٹانک کو کنٹرول کر۔ TTP کا کنٹرول رات کے وقت ہوتا ہے، دن کے وقت نہیں ہوتا، اور رات کے وقت جو ہے اندھیرا ہوتا ہے، اور یوں جو ہے ہمارے علاقے ٹانگ، لکی مربت، بنو، کرک، DI خان، یہ سارے علاقے ایسے ہیں کہ وہاں کمیونیکیشن یعنی روڈ، سڑکیں عموماً زیادہ تر کچی ہے، پھر وہاں موومنٹ بڑی آسانی سے ہو سکتی ہے۔